रहमान, किसी भी सियासी जमात का ये राइट है कि वो कानून के दायरे में रहते हुए अपना एहतजाज करे, अपना जो जमहूरी हक है, कानूनी हक है, उसको इस्तेमाल करे। लेकिन एट द सेम टाइम किसी सियासी जमात को ये हक हासिल नहीं है कि वो रियासत मुखालिफ बातें करे, वो रियासत के अंदर इंतशार की कैफियत क्रिएट करने की कोशिश करे। तो यानी कि कानून अगर कोई हाथों में लेगा तो कानून हरकत में आएगा। जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का ये फैसला है, ये कोई नई चीज़ नहीं है। मैं समझता हूँ सियासी जमातों को तो वैसे ही एक दूसरे के साथ गुफ्तगू करनी चाहिए, इंगेज करना चाहिए, ताकि सियासी अंदाज से मामलात को हल किया जा सके। लेकिन बदकिस्मती के साथ पीटीआई के अंदर शायद वो सियासी सोच नज़र नहीं आती, या शायद पीटीआई के वो लोग जो इंगेज करते हैं उनके पास वो डिसीजन मेकिंग अथॉरिटी है नहीं। आखिर में तमाम फैसले जो हैं वो पीटीआई के चेयरमैन गौहर खान साहब या उनकी जो भी मरकजी कमेटी है वो नहीं करती है। आखिर में फैसले जो हैं वो खान साहब शायद खुद करते हैं, जिसकी वजह से कोई भी चीज़ करने में, फैसला साजी में दुश्वारी का सामना उनको करना पड़ता है। अच्छा, लेकिन इसमें ये जो मुज़ाकरात की बात हो रही थी, जिसकी तस्दीक की गई आज इमरान खान की तरफ से भी, उन्होंने कहा कि पैगामात भिजवाए गए, लेकिन अभी फिर लग रहा है कि इस पर कोई मजीद पेशरफ्त नहीं हुई। ये मुज़ाकरात वाले पेशकश को या बातों को, इसको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी किस तरह से देखती है? आपको लगता है ये एंगेजमेंट होनी चाहिए, अगर हो सकती है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से? देखिए, मैंने कहा ना कि सियासी जमातों की इंगेजमेंट होनी चाहिए, लेकिन वो जो इंगेजमेंट है उसका कोई ना कोई एक कंटूर्स आप तय करते हैं ना, कि जी हम क्या चाहते हैं, मुल्क के लिए क्या बेहतर है, जमहूरी निज़ाम के लिए क्या बेहतर है, और उसके अंदर एक फर्द वाहिद जो है वो प्रायोरिटी नहीं होता। आप लार्जर पर्सपेक्टिव को देखने की कोशिश करते हैं। अब आया वो इंगेजमेंट हुई है नहीं हुई है, उसके ऊपर बेहतर जवाब आपको हुकूमती तर्जुमान से मिल सकता है। या तो इंटीरियर मिनिस्टर साहब बात कर लें या इंफॉर्मेशन मिनिस्टर साहब बात कर लें। हमारे पास इसकी कोई डायरेक्ट या इनडायरेक्ट इंफॉर्मेशन है नहीं कि हम इसके ऊपर कोई हतमी राय अपनी दे सकें। ठीक है, राइट। अच्छा, अब मैं दूसरे इशू पर आता हूँ। ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और वफाकी हुकूमत के दरमियान जो मामलात हैं, क्या वाकई बिलावल भुट्टो नाराज हैं वजीर आजम से या वफाकी हुकूमत से इस मामले पर? रहमान, मैं समझता हूँ किसी भी रिश्ते में, किसी भी रिलेशनशिप में उतार चढ़ाव आता है, और खुशी और नाराज़गी भी उस ज़िंदगी का, उस रिलेशनशिप का हिस्सा होता है। मैं ये समझता हूँ कि माजी में अगर कोई मायूसी होती है या नाराज़गी होती है तो कोई ना कोई अब्रप्ट डिसीजन कर लिया जाता था। अच्छी चीज़ ये कि बिलावल साहब पॉलिटिकल एंगेजमेंट में बिलीव करते हैं। बिलावल साहब अपना नुक्ता नज़र कन्वे करने में बिलीव करते हैं, अपनी सियासी जमात का नुक्ता नज़र कन्वे करने में बिलीव करते हैं, और वो नुक्ता नज़र उन्होंने वफाकी हुकूमत से कन्वे किया है, नून लीग के दोस्तों के साथ कन्वे किया है। और हम पुरुमीद हैं कि जो हमारे खदशात हैं, हमारे रिजर्वेशन हैं, उसको वफाकी हुकूमत एड्रेस करेगी और मामलात को हम हल करेंगे। कोई अना का यहाँ पर मसला नहीं है। इशू सिर्फ और सिर्फ ये है कि किस तरीके से मामलात को सियासी अंदाज से पॉलिटिकल एंगेजमेंट के साथ, कंसेंसस बिल्ड करने के साथ आगे लेकर चलने की ज़रूरत है। अच्छा, तो आपकी मुस्लिम लीग नून से इस पर बात हुई है, लेकिन क्या आपको रिस्पांस आपको कैसा मिला है? बिलावल साहब को रिस्पांस अभी तक क्या को दिया गया है? देखिए, बिलावल साहब की कोई डायरेक्ट एंगेजमेंट इस वक्त नहीं हुई है। जो कुछ इश्यूज हैं वो बिलावल साहब ने आज खुद भी अपने एक वीडियो स्टेटमेंट में बयान किए हैं। पिछले चंद रोज से हम भी इसके ऊपर गुफ्तगू कर रहे थे कि पीएसडीपी को किस तरीके से बनाना था, उसके अंदर सूबों से आपको मशावरत करनी थी, सूबाई हुकूमतों के जो इशू हैं उनको आपको किस तरीके से एड्रेस करना था, जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जो नई तश्कील 9 है उसके ऊपर क्या अंडरस्टैंडिंग थी। तो वो तमाम चीज़ें होती रही हैं। हुकूमत की जानिब से इसहाक डार साहब जो हैं वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दोस्तों के साथ इंगेज कर रहे हैं। हमने एक कमेटी भी तश्कील दे दी है इस हवाले से। तो होपफुली बेटर सेंस विल प्रिवेल। और जो मामला पीपल्स पार्टी चाहती है कि जिनके ऊपर कोई ऑल्टरकेशन या कोई डिस्प्यूट ना हो, बल्कि हम साथ बैठ के मीनिंगफुल डायलॉग करके कंसेंसस बिल्ड कर सके ताकि अनड्यू कंट्रोवर्सी से बचा जा सके, वो करने की जरूरत है। और इंशाल्लाह हम पूरी उम्मीद है कि मामलात को इस सियासी अंदाज से हल कर लिया जाएगा।
رائٹ. تو آپ کو کیا لگتا ہے یہ مسئلے بار بار کیوں آ رہے ہیں؟ اس سے پہلے بھی ہم نے دیکھا، خیر بیانات تو ایک طرف رکھ دیں، لیکن کچھ ایسے ایشوز ہیں جو انتظامی معاملات ہیں جیسا پنجاب اور کے پی کے اندر، ان کا ہم ذکر سنتے ہیں، اور پھر ابھی جس طرح سے یہ والا معاملہ ہے کینالز والا. آپ کے خیال میں یہ ورکنگ ریلیشن شپ میں یہ کیوں مسائل یا آبسٹیکل یا یہ رکاوٹیں کیوں بار بار آ رہی ہیں؟ رحمان، ریلیشن شپ کی خاص بات ہوتی ہے کہ اس میں اتار چڑھاؤ آتے ہیں. ریلیشن شپ کبھی بھی سٹیٹک نہیں ہوتی ہے. آپ اگر ازدواجی ریلیشن شپ کی بات کر لیں، آپ دوستی یاری کی بات کر لیں، بزنس ریلیشن شپ کی بات کر لیں، اسی طرح پولیٹیکل ریلیشن شپ کے اندر بھی اتار چڑھاؤ ہوتا ہے، اچھے یا مشکل مومنٹس آتے ہیں. لیکن اگر آپ کا ذہن سولوشن اورینٹڈ ہے، اگر آپ کا ذہن یہ ہے کہ ہاں آپ کو معاملات کو حل کرنا ہے جس کا فائدہ پاکستان کی عوام کو ہو، تو میں سمجھتا ہوں آپ معاملات کو حل کرنے میں کامیاب ہو پاتے ہیں. اور بلاول صاحب نے پچھلے اپنے 5 سال کا جو ٹینیور انہوں نے پارلیمان میں گزارا، اور ابھی پچھلے 7-8 ماہ میں پھر قومی اسمبلی میں جو ٹینیور گزارا ہے، بلاول صاحب نے ایک چیز اسٹیبلش کی ہے کہ پولیٹیکل انگیجمنٹ سے ہمیشہ معاملات حل ہوتے ہیں. چاہے وہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کا ٹائم ہو، آپ کو یاد ہوگا نون لیگ کا ایک مختلف پرسپیکٹو تھا، بلاول صاحب کا ایک مختلف پرسپیکٹو تھا. نون لیگ کہتی تھی کہ ہم استعفیٰ دے کے اسمبلیوں سے باہر چلے جاتے ہیں، بلاول صاحب نے کہا نہیں جی ووٹ آف نو کانفیڈنس کے اوپر کام کرتے ہیں. انہوں نے لانگ مارچ کو لیڈ کیا، اور آپ نے دیکھا کہ ووٹ آف نو کانفیڈنس میں اپوزیشن کی جماعتوں کو کامیابی ہوئی. اسی طریقے سے حالیہ دنوں میں جب 26ویں آئینی ترمیم کی بات کی جا رہی تھی تو بلاول صاحب نے اگین پولیٹیکل انگیجمنٹ کے اوپر بڑا زور دیا. بہت لوگ یہ سوچتے تھے کہ شاید مولانا صاحب یہ بات نہیں مانیں گے، اپوزیشن کی جماعتیں ہمارے ساتھ نہیں آئیں گی، لیکن آپ نے دیکھا کہ بلاول صاحب نے انگیج کیا، ان کو قائل کیا کہ جی آپ کے جمہوری نظام کے لیے، آپ کے عدالتی نظام میں اعتدال لانے کے لیے یہ تمام چیزیں کرنا ناگزیر ہیں. اور آپ نے دیکھا کہ بیٹر سینس پریویل ہوا اور اچھے انداز سے وہ 26ویں آئینی ترمیم پاس کی گئی. تو اگین یہ جو معاملات ہیں، ان معاملات کو بھی ہم پر امید ہے کہ ہماری سائڈ جو ہے وہ نیک نیتی کے ساتھ اور خوش دلی کے ساتھ معاملات کو ایڈریس کرنا چاہتی ہے ان دا بیٹر انٹرسٹ آف دا پاکستانی نیشن. اچھا، تو اس ریلیشن شپ میں بلاول صاحب اور آپ کی جو جماعت ہے وہ تو مجھے بڑی سولوشن اورینٹڈ جو ہے وہ نظر آ رہی ہے، لیکن سولوشن آپ کے نزدیک جو ہے وہ ہے کیا؟ دیکھیے سولوشن بڑا سمپل ہے نا، کہ اگر گورنر پنجاب یہ کہتے ہیں کہ صوبائی حکومت ہماری بات نہیں سنتی، تو کیا یہ معاملہ ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے یا نہیں؟ اگر گورنر پنجاب یہ کہتے ہیں کہ جو ان کے اپنے ہوم ڈسٹرکٹ کا ڈی پی او ہے وہ شاید پرابلمز کریٹ کر رہا ہے گراؤنڈ لیول پہ، تو یہ ایسی چیزیں جن کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. اگر گورنر کے پی یہ کہتے ہیں کہ جی وہاں کی صوبائی حکومت یا وہاں کی جو صوبائی مشینری ہے وہ اس طریقے سے معاملات کو ایڈریس نہیں کر رہی، تو ان معاملات کو آپ کو ریزالو کرنے کی ضرورت ہے. ہمیشہ ایڈمنسٹریٹو ایشوز کے پیچھے بھی کوئی نہ کوئی پولیٹیکل معاملہ ہوتا ہے، آپ کی پولیٹیکل پوسچرنگ ہوتی ہے، آپ کا پولیٹیکل اینگل ہوتا ہے، تو ان چیزوں کو آپ کو ذرا خوش دلی کے ساتھ، نیک نیتی کے ساتھ آگے لے کر چلنے کی ضرورت ہے. اچھا ٹھیک ہے، بہت شکریہ. مرتضی وہاب ہمارے موجود ہے، بلاول بھٹو زرداری کے ترجمان، بات کر رہے تھے ان ایشوز کے حوالے سے. پروگرام میں ابھی ایک بریک شامل کر رہا ہوں، واپس آ رہے ہیں اس بریک کے بعد.